अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, सूरह आले इमरान पारा नंबर 4 आयत नंबर 108 से आज का सबक स्टार्ट होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नासि तअमुरूना बिल मारूफि व तन्हौना अनिल मुनकरि व तुअमिनूना बिल्लाह। वलौ आमन अहलुल किताब लकान खैरन लहुम मिनहुमुल मुमिनून व अक्सरुहुमुल फासिकून। लन यदुर्रुकुम इल्ला अज़ा व युक़ातिलूकुम युवल्लूकुमुल अदबार सुम्मा ला युंसरून। ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالमुत्तकीन। आयत नंबर 115 तक आज का सबक यहाँ मुकम्मल हुआ। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।